अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल हवाल है? खैर खैरियत है। अल्लाह पाक सबको खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह पाक किसी का मोहताज ना करे। अल्लाह पाक आप लोगों की हर मुश्किल आसान करे। दोस्तों क्या हाल हवाल है? ग्रुप को लाइक भी किया करें, सब्सक्राइब भी किया करें और शेयर भी किया करें, ठीक है जी। तो दोस्त पूछ रहे हैं कि लेडीज़ औरतों की जो ख्वाहिशात है जिनकी वो ख़त्म हो जाती है उनके लिए और भी बहुत से मतलब है इसमें जो नुस्खा मैं देने जा रहा हूँ, इसमें और भी बहुत से मतलब है कमालात हैं इसके। तो ये इन अमराज के लिए तो दोस्तों के मैं कमेंट पढ़ता हूँ तो फिर कोई ना कोई मुझे याद आ जाता है नुस्खा। तो फिर मतलब है दोस्तों इस तरह करना है कि 1 तोला शिंगरफ ले लेना है, 1 तोला हड़ताल वर्किया ले लेनी है, 1 तोला सिमल फार सफ़ेद ले लेना है, 1 तोला काली ले लेनी है, काली अफ़ीम। इसको मतलब हम मुख़फ़्फ़फ़ अल्फाज में काली बोलते हैं, ठीक है। अब इनको करना क्या है कि शिंगरफ को आपने आधा किलो लीमू का पानी लेके उसके अंदर स्टील के गिलास हो लंबा सा, उसके अंदर लटका के तार के अंदर बांध के इसको बिल्कुल रेत तरह ऐसा पानी लीमू का उड़ा दें, खुश कर दें, यहाँ से निकाल लें। ये आप लोगों की शिंगरफ मुद्दब्बिर हो गई। अब आप लोगों ने क्या करना है कि हड़ताल वर्किया ले लेनी है, मीठे सोडे में 2 घंटे पका लें, 3 घंटे, आधा किलो सोडा हो तो दरमियानी आग पे, वहाँ से निकाल लें इसको, मतलब साफ़ कर लें। साफ़ करके ये भी साइड पे रख दें। सिमल फार जो है, सिमल फार को थोड़ा सा कोशिश करें कि ये शीर मदार ले लें, उसके अंदर 10-15 दिन रख के निकाल लें और उसको साफ़ कर लें, धो लें। अगर ये नहीं तो फिर इसी तरह भी हो, खैर है। लेकिन दूध या सिमल फार लेना है, शीशे वाले से बचना है। कोशिश करेंगे सिमल फार अच्छा, और सबसे बेहतर जो है वो केमिकल से जो पाउडर मिलता है ना वो ले लें। चलो उसको मुद्दबर शुद्दबर करने की ज़रूरत नहीं है, कोई बात नहीं है, वो ले लेना है। 1 तोला पाउडर फार्म में मिलता है, आर्सेनिक ट्राईऑक्साइड, क्योंकि उसके अंदर वो मादनी सिमल फार होता है, उसमें पूरे गुण होते हैं, ताकि मेहनत करें तो नुस्खा का रिज़ल्ट मिले। और चौथी चीज़ तो आपको मैंने बता दी है, ये 4 चीज़ें, सिमल फार, शिंगरफ, वर्किया और शिंगरफ को मुद्दबर कर लें और सिमल फार इसी तरह मिला दें और इसको 15 घंटे धतूरे का पानी निकालना है, लेकिन मुकत्तर पानी निकालना है। 2-3 दफ़ा उसको मुकत्तर कर लें, जितना मुकत्तर अच्छा होगा उतना बेहतर होगा। थोड़ा थोड़ा डाल के इन चीज़ों को खरल करते रहें। जब ये 15 घंटे में जितना पानी भी खर्च हो ना, बस उतना खर्च करना है। उसके बाद आपने इसके अंदर 20 घंटे अर्के गुलाब 3 आच्छा अच्छी कंपनी का, दितू वालों का मिल जाए या किसी का अपने पास पड़ा हो, अपना निकला हुआ, जो 15-20 घंटा कम अज़ कम अर्के गुलाब में इसकी खरलाई करें। जब वो खरलाई पूरी हो जाए, इसको बाद इसके अंदर 24 अंडों की जर्दियाँ डालनी है, 24 अंडों की कच्ची जर्दी एक डालते जाएं, इसको खरल करते जाएं। जब वो देखें कि थोड़ा खुश्की के करीब आई है, दूसरी डाल दें। इसी तरह सब खरल कर दें। खरल करके 5 तोले आप लोगों के पास पड़ा हो मुनक्का, ये मोटा जो मवीज़ होता है ना, मोटा मेवा, किशमिश मोटा, उसके बीज निकाल लेने हैं 5 तोला, और वो भी एक दाना डाल के इसके अंदर खरल करते जाएं। अगर वो बल्कि इसके अंदर खरल करने में वो आप लोगों को तकलीफ़ होगी तो उसको आप क्या करें कि 5 तोले मवीज़ को कूट लें अच्छी तरह। जब बिल्कुल कूट जाए तो उसके अंदर थोड़ा सा 1-2 तोला पानी डाल लें और ठीक ठाक खरल करके उसकी मतलब मलम नुमा बना लें। अब वो इसके अंदर डाल के खूब अच्छी तरह मिक्स कर दें, रगड़ाई करें। वो इसलिए कि आप लोगों की गोलियां बनाने में आसानी होगी। तो अब काली मिर्च से थोड़ी बड़ी, बल्कि काली मिर्च से थोड़ी बड़ी गोलियां बना लें। ये बहुत सारी गोलियां बन जाती हैं। तो ये जो है ना,
گولیاں بنا کے ان کو خشک کر کے رکھ لیں، آپ لوگوں کی دوائی تیار ہے۔ یہ جن عورتوں کی شہوت ختم ہو گئی ہو، تو شہوت اس وجہ سے ختم ہو جاتی ہے کہ عورتیں جلدی جب جو لوگ بچے ان سے پیدا کرتے ہیں تو وہ کمزور ہو جاتی ہیں، ان کا رحم کمزور ہو جاتا ہے، پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں، معدہ کمزور ہو جاتا ہے، جگر کمزور ہو جاتا ہے، دل، گردے، ہر چیز کمزور ہو جاتی ہے۔ تو جب انسان کے اندر مطلب پورا نظام سسٹم ٹھیک نہ ہو تو اس کو ان چیزوں کے لیے کیسے خواہش پیدا ہوگی؟ تو یہ مطلب اس کو دیں گے، ایک گولی دودھ کے ساتھ رات کو سوتے ٹائم روٹی کے بعد یا صبح روٹی کے بعد ایک ٹائم دینی ہے، 1 مہینہ اس کو دے دیں، تو انشاءاللہ اس کی کمزوریاں بھی ختم ہو جائیں گی اور وہ اس کے اندر رغبت بھی ٹھیک ٹھاک پیدا ہو جائے گی اور وہ بالکل ٹھیک ہوگی۔ مرد کے اندر کمی ہے تو مرد کو جو اسی طرح کھلا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ گھنٹیے کے جو جوڑوں کے مریض ہیں ان کو اگر 1-2 مہینے کھلائی جائے نا، یہ 1 گولی صبح 1 شام دودھ کے ساتھ دینی ہے، یہ خیال کرنا ہے، خالی پیٹ نہیں دینی۔ بہتر ہے دیسی گھی کی چوری کھا کے اوپر سے دودھ سے یہ کھائیں تو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اور اس چیز کے ساتھ مرغن غذا استعمال کریں، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ یہ بہت سی امراض پہ آپ لوگوں کو فائدہ دے گی۔ نوجوانوں کو تو آپ یہ 10 گولیاں دیں گے تو مشکل سے برداشت کرتے ہیں اس طریقے، اور اس میں ٹائمنگ بھی ہے، امساک بھی ہے، اور جن لوگوں کو فوری امساک چاہیے تو وہ 2 گولیاں اس دن شام کو سالن کے ساتھ روٹی نہ کھائیں، دودھ سے کھا کے نا جی، تو روٹی کے کم از کم 3-4 گھنٹے بعد یہ ہم بستری سے پہلے 2 گھنٹے پہلے یہ 3 گھنٹے پہلے کھا لیں تو انشاءاللہ آپ کی مراد پوری ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ کمر درد ہو گیا، جوڑوں کا درد ہو گیا، قوت بہ ہو گئی، یہ مطلب یہ گھنٹیے کے مریض ہو گئے، پٹھوں کی کمزوری کے لیے یہ اکثیر الاکثیر ہے، لیکن جس طریقے سے میں نے بتایا اس طرح بنانا ہے اور چیزیں اس طرح مطلب آپ نے کرنی ہے جس طرح میں نے بتایا۔ تو دوستو میں نسخوں میں کمی تو نہیں چھوڑتا، لیکن پھر بھی کوئی بات رہ گئی ہو تو پھر میں کامنٹ میں پڑھ لیتا ہوں، تو اگلی ویڈیو میں اس کا مسئلہ، اس کا جواب دے دیتا ہوں، حل کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ تو خالی ویڈیو میں بھی نہیں دیتا آپ لوگوں کے جواب کے لیے، اس لیے کہ لوگ سنتے ہیں تو پھر وہ بدظن ہوتے ہیں یار کہ خالی ویڈیو بنانے کے لیے۔ تو میرا اسی میں اگر 1-2 منٹ زیادہ ہو جائیں تو کوئی بات نہیں، لیکن کوئی بات اگر ہوتی ہے تو میں انشاءاللہ اس کے اندر آپ لوگوں کو یہ ساری مطلب جو ہے بتا دیتا ہوں، ٹھیک ہے نا جناب؟ تو باقی اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ۔ گروپ کو لائک اور سبسکرائب بھی کیا کریں اور یہ بنائیں اور دعاؤں میں یاد کریں۔ میں آپ لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ میرے لیے دعا کریں تو اللہ پاک خیر فرمائے گا انشاءاللہ۔ تو باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو دوسری میں دیتا ہوں شوگر کے لیے، وہ دوست مانگ رہے ہیں تو وہ انشاءاللہ شوگر کے لیے، وہ انشاءاللہ یہ آج آپ کو ملے گی، وہ کل آپ کو مل جائے گی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔